रोजाना की बुनियाद पर पीटीआई की विकेटें गिरने की खबरें सामने आ रही हैं और बरतानिया की सिटीजनशिप छोड़कर 2012 में पाकिस्तान आने वाली मलीहा बुखारी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ गई हैं। इमरान खान ने कारकुनान की गिरफ्तारियों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दायर कर दी है। राना सनाउल्लाह कहता है कि पीटीआई को बैन करना है, जबकि बिलावल भुट्टो कहता है कि हम किसी सूरत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बैन करने के हक में नहीं है। दूसरी तरफ हुकूमत ने 600 लोगों का नाम नो फ्लाई लिस्ट में शामिल कर दिया है। हर जगह ऑपरेशन किए जा रहे हैं, गिरफ्तारियां मजीद तेज की गई हैं और ये भी कहा जा रहा है कि पीटीआई के 15 रहनुमा तोड़ फोड़ में शामिल थे, जिनके हवाले से सख्त फैसले लिए जा रहे हैं। फौजी अदालतों में बाकायदा केसेस चलना शुरू हो गए हैं। लाहौर से 16 और 6 बन्नू के रहने वाले लोगों के केसेस इस वक्त फौजी अदालतों में जा चुके हैं। इसके अलावा इंसदादे दहशतगर्दी अदालत में भी केसेस चलेंगे और इन सब हालात के अंदर इमरान खान के लिए खुशखबरियां आने का सिलसिला जारी और सारी है। और अब जो खबरें इमरान खान के लिए सामने आई हैं, यकीन जानिए कि इन खबरों ने इमरान खान का हौसला एक मर्तबा फिर मजबूत कर दिया है। इमरान खान को एक नई हिम्मत दे दी है और इमरान खान को लड़ने का एक नया जज्बा दे दिया है। इन खबरों को हम आप तक पहुंचाएं, उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर गिड़गिड़ा कर ये दुआ करनी है कि ए हमारे परवरदिगार, पाकिस्तान के हालात के ऊपर रहम फरमा, पाकिस्तान का अगला वजीर आजम जल्द अज जल्द इमरान खान को बना, ताकि पाकिस्तान के हालात बेहतर हो सके और दुनिया में पाकिस्तान की इज्जत, मकाम और एहतराम बन सके। अगर आप भी इमरान खान के दोबारा वजीर आजम बनने के लिए होने वाली इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिख दीजिएगा। और अगर अब तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना भी हरगिज मत भूलिएगा, ताकि आपको हमारी तमाम तर वीडियोस बर वक्त मौसूल होती रहें। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल बगा फैक्ट्स। नाज़रीन गिरामी, हम न्यूज के एक बहुत बड़े सहाफ़ी जिनका नाम जाहिद गशकोरी है, उन्होंने ये खबर दी है कि जहांगीर तरीन ने नई सियासी पार्टी बनाने का फैसला किया है। और ये खबर ही ऐसी है कि जिसने नून लीग समेत पीपल्स पार्टी के छक्के छुड़वा कर रख दिए हैं और इमरान खान की पार्टी को मजबूत करने का एक और बहुत बड़ा बहाना, एक और बहुत बड़ा रास्ता दे दिया है। वो किस तरह से, ये कहानी बड़ी ही दिलचस्प है जो आपने बड़ी ही तवज्जो से सुन ली है। नाज़रीन में इस वक्त तक की जो खबरें सामने आई हैं उनके मुताबिक जहांगीर तरीन ने जो नई सियासी पार्टी बनाने का फैसला किया है उसके अंदर 71 लोग ऐसे हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थे, मगर अब वो जहांगीर तरीन की पार्टी में चले जाएंगे। अगर ये अलग पार्टी बनी तो सबसे ज्यादा मुश्किल वक्त पीपी और नून लीग के लिए होगा। इन पार्टियों में जिसको टिकट नहीं मिल रही वो सारे भी जहांगीर तरीन ग्रुप और इसकी पार्टी के अंदर शामिल हो जाएंगे और फिर ये आपस में ही गुत्थम गुत्ता होना शुरू हो जाएंगे। मैं अब आपको मिसाल देता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लाहौर के एक हल्के से छोड़कर एक शख्स जहांगीर तरीन के ग्रुप के अंदर चला गया। अब पीपल्स पार्टी का भी उसी हल्के का एक बंदा था, उसको टिकट नहीं मिली, वो भी जहांगीर तरीन के पास चला गया। नून लीग का बंदा था, उसको भी टिकट नहीं मिली, वो भी जहांगीर तरीन के पास चला गया। और जहांगीर तरीन इन सबको बिल्कुल उसी तरह एक्सेप्ट करता आएगा, अपनी पार्टी में शामिल करता आएगा कि जिस तरह से पीडीएम ने उन तमाम सियासी जमातों को इकट्ठा कर लिया था कि जी हमने मिलकर हुकूमत बनानी है और अब ये एक दूसरे का गिरबान पकड़ने हैं। तो अब एक हल्के से जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और नून लीग के 3 ऐसे लोग जहांगीर तरीन के पास आकर खड़े होंगे कि जिनको टिकट नहीं दिए गए थे और वो इस उम्मीद पर होंगे कि जहांगीर तरीन उनको टिकट देगा, तो फिर आप सोचिए कि जब जहांगीर तरीन एक को टिकट देगा तो जो दूसरे नाराज होने वाले होंगे वो फिर उसी हल्के के अंदर उसके खिलाफ इलेक्शन लड़ेंगे और इस तरह जहांगीर तरीन का उम्मीदवार भी नहीं जीत पाएगा और वो भी नहीं जीत पाएंगे। अब आपको ये कहानी समझ आइए। अब इसी तरह हालात चलते जाएंगे कि जिसको टिकट नहीं मिला वो जहांगीर तरीन के ग्रुप में शामिल हो रहा है और जब वो वहां पर इकट्ठे होंगे और यहां पर ये बैठकर फिर मशावरत करेंगे तो फिर ये आपस में गुत्थम गुत्था हो जाएंगे। अब जहांगीर तरीन इस पार्टी के मरकजी रहनुमा होंगे। जनूबी पंजाब के हवाले से ये खबरें सामने आ रही है कि इन इलाकों के भी कई अहम सियासतदान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़कर, नून लीग को छोड़कर, पीपल्स पार्टी को छोड़कर जहांगीर तरीन के साथ खड़े हो जाएंगे। लेकिन सबसे जो बड़ा मसला इनके लिए है वो है वोटर। इमरान खान के साथ ये सारे वोटर खड़े हुए हैं, लेकिन इन सारे मामलात के अंदर जो सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि पाकिस्तान का जो वोटर है वो वोटर इमरान खान के साथ खड़ा हुआ है और ये जितना मर्जी जोर लगा ले ये उस वोटर को अपने साथ खड़ा करने में कामयाब नहीं हो सकते। फवाद चौधरी के हवाले से भी इन इम्कानात का इजहार किया जा रहा है कि वो भी इस पार्टी के अंदर, जहांगीर तरीन की पार्टी के अंदर जा सकते हैं। तो पाकिस्तान की सियासत का क्या बनेगा, क्योंकि इन सब
حالات میں جو سیاسی عدم استحکام ہے وہ مزید بڑھے گا، اور سیاسی سمیت عوامی عدم استحکام جب مزید بڑھتا ہے تو پھر اس کا ایک ہی رزلٹ نکلتا ہے کہ پھر ملک کے اندر حالات بہتر نہیں رہتے ہیں۔ اور پھر اب آپ یہ بھی دیکھیں کہ پاکستان کے بڑے بڑے سیاستدان سیاست سے علیحدگی کا اظہار کر رہے ہیں، جو اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ پاکستان کے اندر جمہوریت خطرے میں ہے، کمزور ہوتی جا رہی ہے، کوئی جمہوری عمل کے اوپر بھروسہ نہیں رہا ہے۔ تو اس کے بعد جو پاکستان کے سیاست کے اندر آنے والے لوگ تھے وہ پھر اور بہت کچھ نیگیٹو سوچ رہے ہیں، اور پاکستان ایک اندھی کھائی کے اندر جا گرے گا اگر حالات اسی طرح چلتے رہے، اگر ان لوگوں نے الیکشن نہ کروائے، اگر یہ لوگ اسی طرح آپس میں سیاستدان ہمارے آپس میں اسی طرح لڑتے رہے تو ان کی لڑائی کی وجہ سے پاکستان کو سب سے زیادہ نقصان ہوگا۔ دوسری طرف جو دلچسپ بات ہے وہ یہ ہے کہ عالمی سطح کے اوپر بھی یہ بات بڑی بار بار دہرائی جا رہی ہے کہ جی پاکستان کے حالات مزید خراب ہو رہے ہیں، ان حالات کو ٹھیک کرنے کے لیے پاکستان کی سیاسی پارٹیاں اپنا کردار ادا کریں، ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھے، ایک دوسرے کے ساتھ جو کنسرنز ہیں ان کو ڈسکس کریں، ایک دوسرے کے ساتھ جو اعتراضات ہیں ان اعتراضات کے اوپر بات چیت کریں اور ان معاملات کو حل کریں، کیونکہ یہ سیاستدان اگر اسی طرح آپس میں لڑتے رہے تو پھر تو پاکستان کا مستقبل کوئی بھی نہیں ہے۔ پھر تو ان لوگوں نے ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے اندر پھر وہ جیسے 1971 کے اندر یا 1970 کے اندر خدا نہ خواستہ جو پاکستان کے حالات بنے تھے، جو شیخ مجیب تھا اور بھٹو تھا اور ان کے جو آپس کے معاملات تھے، آپس کی جو لڑائیاں تھیں، تو ان لوگوں نے پھر پاکستان کا ایک حصہ ہی توڑ کے رکھ دیا تھا۔ تو اس وقت پاکستان کے اندر جو حالات بنے ہوئے ہیں، یہ سیاستدان اگر اسی طرح ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے رہیں گے، ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑتے رہیں گے، ایک دوسرے کی فکر نہیں کریں گے، پاکستان کے اداروں کو، فوج کو بدنام کروانے کے اندر ان سب پارٹیوں نے کتنا کردار ادا کیا ہے۔ پیپلز پارٹی پاکستان کی آرمی کو گالیاں دیتی رہی ہے، مریم بی بی اسٹیجوں کے اوپر کھڑی ہو کر پاکستان کی آرمی کو، پاکستان کی عدلیہ کو گالیاں دیتی رہی ہیں، عمران خان نے پاکستان کی آرمی اور پاکستان کی عدلیہ کے خلاف جو پروپیگنڈے کیے وہ پوری دنیا کے سامنے۔ تو یعنی کہ یہ سیاستدان جو ہیں یہ پاکستان کے اداروں کو بھی کمزور کر رہے ہیں، عوام کو بھی کمزور کر رہے ہیں، لوگوں کو بھی کمزور کر رہے ہیں، پاکستان کی طاقت کو بھی کمزور کر رہے ہیں، پاکستان کی فوج کو بھی کمزور کر رہے ہیں، پاکستان کی عدلیہ کو بھی کمزور کر رہے ہیں، پاکستان کی نیب کو انہوں نے کمزور کر دیا، ایف آئی یو کو انہوں نے کمزور کر دیا۔ تو یہ سارے معاملات ہیں، ان سارے معاملات کے اندر آپ فیصلہ کریں اور سوچیں کہ سب سے بڑا نقصان کس کا ہو رہا ہے۔ کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ کیا عمران خان کا سب سے بڑا نقصان ہو رہا ہے، کیا زرداری کا سب سے بڑا نقصان ہو رہا ہے، کیا نواز شریف کا سب سے بڑا نقصان ہو رہا ہے، کیا مولانا فضل الرحمان کا سب سے بڑا نقصان ہو رہا ہے۔ ان سارے گندے حالات کے اندر سب سے بڑا نقصان ہو رہا ہے پاکستانی عوام کا اور اس دھرتی کا۔ تو اس دھرتی کا یہ جو لوگ نقصان کر رہے ہیں اپنی سیاسی پارٹیاں بچانے کے لیے، اپنی سیاست بچانے کے لیے، ان سب کو ہم نے یہ پیغام دینا ہے، میسج دینا ہے کہ ہمیں آپ لوگوں سے زیادہ اپنے ملک سے پیار ہے، اپنے ملک کے اداروں سے پیار ہے۔ آپ لوگ اپنے مسائل حل کرو تاکہ جلد از جلد پاکستان کے جو مسائل ہیں یہ حل ہونے کے بعد پاکستان ایک مضبوط راستے کے اوپر گامزن ہو سکے، ایک مضبوط ملک بننے کے راستے پر گامزن ہو سکے۔ تو اگر آپ بھی پاکستان سے پیار کرتے ہیں اور سیاستدانوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ یہ سیاستدان اپنی لڑائیاں چھوڑ کر پاکستان کے استحکام کا سوچے، پاکستان کی مضبوطی کا سوچے، پاکستان کے لوگوں کا سوچیں، پاکستان کی غربت ختم کرنے کا سوچے، تو ہماری اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا، کیونکہ اب حالات اس نہج پر آپ پہنچے ہیں کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک جانب نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو اکٹھی تھی وہ بھی علیحدہ ہوتی نظر آ رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف کو مکمل کرش کیا جا رہا ہے، دیوار سے لگایا جا رہا ہے، اور پی ڈی ایم میں موجود جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں اب وہ آنے والے الیکشن کے حوالے سے ایک دوسرے کے ساتھ اکٹھی نظر نہیں آتی ہیں۔ یہ نہیں ہے کہیں بھی آپ دیکھیں گے کہ جی پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے ایک حلقے کے اندر ایک ہی امیدوار کھڑا کیا ہے، بلکہ یہ علیحدہ علیحدہ امیدوار کھڑے کریں گے۔ تو یہ جو سارے حالات آپ کو نظر آ رہے ہیں، ان سارے حالات کے اندر ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کرنی ہے کہ ہمارے پروردگار پاکستان کے حالات پہ رحم فرما اور پاکستان کو جلد سے جلد دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑا کر۔